पुलवामा वाक़ये के बाद पिछले माह की 25 और 27 तारीख को भारतीय और पाकिस्तानी फ़िज़ाइया के दरमियान जो मार्का हुआ और जिसके नतीजे में भारत और पाकिस्तान के दरमियान जो जंगी सूरत हाल पैदा हुई, उसने पाकिस्तान की सियासत को ख़ासा मुतासिर किया। उसके नतीजे में हिज़्ब इख्तिलाफ़ ने मुतालबा किया कि पार्लिमान का एक मुश्तरका इजलास बुलाया जाए, और हमने देखा कि हिज़्ब इख्तिलाफ़ और हिज़्ब इक़्तिदार के दरमियान ताल्लुकात निस्बतन अच्छे हुए। ख़ुद इमरान ख़ान ने तकरीर करते हुए हिज़्ब इख्तिलाफ़ की तारीफ़ की। उससे ऐसा लगा कि शायद पाकिस्तान की सियासत में कोई खुशगवार तब्दीलियाँ आ गई हैं, लेकिन ये जो खुशगवार तब्दीली थी ये आर्जी साबित हुई जब बजट इजलास के दौरान बिलावल भुट्टो ज़रदारी की तकरीर के जवाब में वज़ीर ख़ज़ाना असद उमर ने एक इंतहाई जारहाना तकरीर की, और फिर जब वज़ीर आज़म सिंध गए तो थरपारकर में उन्होंने असद उमर की तकरीर को एक तरह से दोहराया। दूसरी तरफ PTI के वो वज़रा जो जारहाना सियासत के हवाले से ख़ासे मशहूर हैं, उन्होंने उसी राग को काफ़ी शिद्दत के साथ दोहराया। तो अब सूरत हाल ये है कि हिज़्ब इख्तिलाफ़ और हिज़्ब इक़्तिदार के दरमियान फ़ासले मज़ीद बढ़ गए हैं। ये जो सूरत हाल पैदा हो रही है उसके नतीजे में लोग ये सोचने पर मजबूर हैं कि ये पाकिस्तान की सियासत में दोबारा जो तलख़ी है इसका मकसद क्या है। अभी हमने देखा कि कल बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने लाहौर में कोट लखपत जेल में मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के साथ मुलाकात की, और उस मुलाकात के फ़ौरन बाद हमने देखा कि मरियम नवाज़ शरीफ ने ट्वीट करके बिलावल भुट्टो ज़रदारी की तारीफ़ की और उनका शुक्रिया अदा किया। तो हम देख रहे हैं कि हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमातों के दरमियान एक निस्बतन राब्ते तेज़ हुए हैं। दूसरी तरफ जो हुकूमत है वो अभी तक उस अपनी जारहाना पॉलिसी पर, जो कि इस भारत पाकिस्तान तनाव से पहले जो उसकी पोजीशन थी, तकरीबन उस पर वापस आ गई है। आज इमरान ख़ान अपने जो छोटे इत्तेहादी हैं उनसे दोबारा मिल रहे हैं, चौधरी शुजात के साथ उनकी मुलाकात है, और जो जमातें हैं। तो इससे ये बात बहुत वाज़ेह हो गई है कि इमरान ख़ान और उनकी जमात हिज़्ब इख्तिलाफ़ के साथ बेहतर ताल्लुकात बनाने की बजाय उनको दीवार से लगाने की जो पुरानी पॉलिसी थी उस पर फिर से अमल पैरा हैं, और वो हिज़्ब इख्तिलाफ़ को किसी किस्म की कोई रू रियायत या उनके साथ मिलकर काम करने की तरफ नहीं सोच रहे। अब ये जो सूरत हाल है जिसमें आप हिज़्ब इख्तिलाफ़ को दबाते हैं, तो उसके नतीजे में क्योंकि जो मखलूत हुकूमत है PTI की वो एक कमज़ोर अददी अक्सरियत की बुनियाद पर खड़ी है, तो लाजमन जो छोटे इत्तेहादी हैं वो फिर ब्लैकमेल करते हैं जो हुक्मरान जमात है, और अपना भाव ताव जो है वो तेज़ करते हैं। तो उसके नतीजे में हमने देखा कि अब इमरान ख़ान मजबूर हुए हैं कि वो अपने इत्तेहादियों के साथ दोबारा बातचीत करें, उनको वजारतों की पेशकश करें वगैरह वगैरह। तो ये एक ऐसी सूरत हाल बन रही है जिसमें लगता ये है कि जो इमरान ख़ान के जो मुशीर हैं वो उनको इसकी इजाज़त नहीं दे रहे कि वो हिज़्ब इख्तिलाफ़ के साथ किसी किस्म के कोई बेहतर ताल्लुकात रखे। ये उसके बावजूद है कि आप देखें कि जो 23वीं आइनी तरमीम है फ़ौजी अदालतों के हवाले से, जो कि एक तरह से 21वीं तरमीम में ही एक तोसी हुई थी, अब उसका वक्त आ गया है। वैसे तो कुछ कानूनी माहिरीन के मुताबिक वो एक तरह से कानून में जो तरमीम है वो अपनी वक्त से गुज़र चुकी है, क्योंकि जब पिछले साल इसकी तोसी हुई थी तो उस वक्त उसको उस तारीख से, यानी पिछली तारीख से उस पर अमल दरामद शुरू किया गया था, क्योंकि वो जनवरी में ख़त्म हुई थी तरमीम, तो वो जनवरी से ही शुरू हुई। इसका मतलब ये है कि इस साल जनवरी 2019 में वो आइनी तरमीम अपनी कानूनी हैसियत खो चुकी है। लेकिन अभी भी जो कुछ जो हुकूमती जो अरकान हैं वो कहते हैं कि क्योंकि ये तरमीम मंजूर मार्च में हुई थी तो वो 21 मार्च को ही पूरी होगी, तो ख़ुद उसके लिए भी ज़रूरत होगी
حکومت کو حزب اختلاف کی، اس کے بغیر وہ اس کے اندر کوئی توسیع نہیں کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے جو مسائل ہیں وہ موجود ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں یہ حکومت پھر ایک طرح سے کنٹینر پر چڑھ گئی ہے۔ اس کا کیا مقصد ہے؟ ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت ابھی تک اسی پالیسی پہ برقرار ہے کہ اس نے حزب اختلاف کو دیوار کے ساتھ لگا کے رکھنا ہے، ان کو ختم کرنا ہے، اور اس کے نتیجے میں ہی ان کی بقا ہے۔ لیکن اس کے اندر جو مسائل ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ درست ہے کہ اس وقت حزب اختلاف کی دونوں بڑی جماعتیں، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، ان کے بہت سارے رہنما مختلف طرح کی عدالتوں اور کیسوں کا سامنا کر رہے ہیں، لیکن حکومت کو خطرہ صرف حزب اختلاف سے نہیں ہوتا۔ اگر عوام مطمئن نہ ہوں تو وہ کسی بھی وقت ایک خطرے کی گھنٹی بج سکتی ہے۔ آپ یاد کریں کہ جب مارچ 2007 میں اس وقت دونوں بڑی جماعتیں، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی قیادت ملک سے باہر جلاوطن تھی، لیکن ایک چھوٹا سا جو مسئلہ تھا چیف جسٹس کو نکالنے کا، وہ ایک بڑی تحریک کا سبب بنا اور بالآخر پرویز مشرف کو جانا پڑا۔ تو صورتحال جو ملک کی ہے، خاص طور پر معاشی صورتحال، اصلاحات کی صورتحال، اس میں کوئی بہت زیادہ پیش رفت نہیں ہو رہی۔ ابھی کل ہی کی رپورٹ ہے جو کہ ڈان اخبار کے فرنٹ پیج پہ تھی، وہ یہ تھی کہ کئی ارب ڈالر جو کہ ورلڈ بینک کی طرف سے منظور شدہ پروجیکٹس وہ ہیں، وہ صرف حکومت کی سستی اور ان کی کوتاہی اور جو بری حکمرانی ہے اس کی وجہ سے وہ پھنسے پڑے ہیں۔ یہ وہ اربوں ڈالر ہیں جو کہ جن کی قسطیں کوئی 30 سال کے بعد جا کر دینی ہوں گی، لیکن حکومت جو ہے وہ شارٹ ٹرم لونز لے کر ملک چلانے اور مانگے تانگے والے سلسلے میں لگی ہوئی ہے۔ یہ اس کے باوجود ہے کہ ملک سے جو گرے لسٹ سے بلیک لسٹ میں جانے کے خطرات ہیں وہ ابھی ٹلے نہیں ہیں، اور مئی کے اندر بھی ایک رپورٹ حکومت کو دینی ہے، اور یہاں جو ایشیا پیسفک گروپ کی جو میٹنگز ہیں اس میں بھی مسائل ہیں، اور اکتوبر میں کیا صورتحال ہوگی FATF کے حوالے سے اس کے بارے میں کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں مسعود اظہر کے حوالے سے جو قرارداد کئی جو مستقل اراکین ہیں سلامتی کونسل کے پیش کرنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں بھی یقین سے نہیں کہا جا سکتا۔ اگر مسعود اظہر کو چین کی حمایت سے کسی طور پہ بھی بین الاقوامی دہشت گرد قرار دیا جاتا ہے تو اس سے کوئی بنیادی تبدیلی آئے نہ آئے، لیکن پاکستان کی امیج پر ایک منفی اثر پڑے گا۔ تو ان تمام سارے چیلنجز کے باوجود ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت ابھی بھی اپنی اس پالیسی پر جو کنٹینر پہ کھڑی ہوئی جو سیاست ہے اس پر کھڑی ہے۔ مسائل اس میں یہ ہیں کہ اگر گرمیوں میں جس طریقے سے افراط زر میں اضافہ ہو رہا ہے، جس طرح سے مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے، جس طرح سے حکمرانی کے حوالے سے کوئی بہت بڑے اصلاحات حکومت لانے میں ابھی تک ناکام ہے، اور کیونکہ پارلیمان کے اندر اس کو عددی اکثریت اس پیمانے کی حاصل نہیں ہے کہ وہ کوئی بنیادی قانون سازی کرے، تو ہم بہت یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ گرمیوں میں صورتحال کیا ہوگی، لیکن لگتا ایسا ہے کہ عمران خان اور ان کے جو مشیر ہیں اس کو ابھی تک اسی راستے پر ڈالے جا رہے ہیں کہ آپ حزب اختلاف کو کسی قسم کی رعایت نہ دیں۔ اس وقت جو صورتحال ہے میاں نواز شریف کی صحت کی، اگر اس کے اندر کوئی ڈرامائی کوئی منفی کوئی خبر آتی ہے تو اس کے جو نتائج ہیں وہ بھی کسی طور پر مثبت نہیں ہوں گے۔ تو آج کے حوالے سے ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ جو امریکہ میں کہتے ہیں نا کہ اگر آپ if you are in a hole you keep digging، ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ وہ حکومت جو کہ ایک کھائی میں گری ہوئی ہے وہ مزید کھدائی کرنے میں مصروف ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔